यूं तो दुनिया में अरबों खरबों इंसान है, मगर वही सही इंसान है जो इंसानों को काम आए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, सऊद पौने साहब का अपडेट बहुत सारे लोग कमेंट्स में और फ़ोन करके भी पूछ रहे थे। मैंने उनसे बातचीत की कि जैसा कि उन्होंने बताया था कि हमारी बात नौहिरा शेख से हो रही है, तो उस सिलसिले में क्या अपडेट है, उनकी बात कहाँ तक आई है। जो नॉन कंप्लेनर्स है उनकी पैसों की अदायगी की क्या शक्ल सूरत है, इस सिलसिले में मैंने उनसे पूछा। वो भी जो है कई दिन हो गए अपडेट नहीं दे रहे थे। तो जो फ्यूचर कंस्ट्रक्शन फाउंडेशन है, जिसके जनरल सेक्रेटरी इमरान अली शेख है और जिसके प्रेसिडेंट सऊद पौने साहब हैं, ये यही चाहते हैं, उनका कहना है। तो इनका कहना यह है कि कोई शोर शराबा और कोई गलाटा ना हो, कि पुरअमन तरीक़े से पैसे निकालने की हम कोशिश कर रहे हैं। इस तरीक़े से इन्होंने फाउंडेशन शुरू की थी कि हम किसी को छोड़ेंगे नहीं, नौहिरा शेख को जो है केस तो नहीं डालेंगे, लेकिन हमारे तरीक़े से हम पैसे निकालेंगे। एमईज़ और डीएसएस और एजेंट्स जो भी हैं, इनको छोड़ने का कोई चांस नहीं है। इन पर कार्रवाइयाँ ज़रूर कराएंगे, इनकी प्रॉपर्टीज़ भी अटैच कराएंगे, इस तरीक़े से कह रहे थे। दरमियान में कि जो है नौहिरा शेख की तरफ, और नौहिरा शेख पैसे की अदायगी में अगर कोई प्रॉब्लम है, पैसे देने में कोई दिक्कत है, तो हम उनको साथ देने के लिए पूरा तैयार हैं। तो इस तरीके से बात चल रही थी। तो नौहिरा शेख इनसे बातचीत की है जैसा कि इन्होंने कहा था। तो अब जो है इंतज़ार कर रहे हैं कि आज या कल या परसों नौहिरा शेख की तरफ से इनको बुलावा आए। इनका अपडेट है, पहले इनका वीडियो आप सुन लीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सऊद पौने फ्यूचर कंसेंसस फाउंडेशन के प्रेसिडेंट की हैसियत से वीडियो बना रहा हूँ। मैं आप तमाम इन्वेस्टर्स को ये बताना चाहूँगा कि काफ़ी दिनों से हमने कोई अपडेट नहीं दी, क्योंकि कंपनी के साथ हमारी बातचीत जारी है। मेरी और हमारे फाउंडेशन के जनरल सेक्रेटरी इमरान शेख की नौहिरा शेख मैडम के साथ बातचीत हुई, और हमने नौहिरा शेख मैडम से जब हमारी फ़ोन पर बात हुई तो हमने उनके सामने तमाम सवालात रखे, और उन्होंने कहा कि मेरे पास पैसे है। हमने कहा कंपनी ने 2016, 17, 18 में प्रॉफिट्स डिक्लेयर करे थे, वो कहाँ पर है? तो उन्होंने कहा वो पैसे मेरे बैंक अकाउंट्स में है। ये बात खुद नौहिरा शेख मैडम ने कबूली है फ़ोन पर, और उन्होंने ये भी कहा कि मेरे अकाउंट्स फ्रीज्ड है, उसे डी फ्रीज करवाया जाए तो मैं पैसों की अदायगी कर सकती हूँ। और अपने उन्होंने कई सारे मसाइल बताए। तो मैंने और इमरान शेख, जो कि इस फाउंडेशन के जनरल सेक्रेटरी है, हमने उन्हें ये पेशकश रखी, ये ऑफ़र रखी कि मैडम हम मिलते हैं और तमाम आपके मसाइल को समझते हैं, क्योंकि फ्यूचर कंसेंसस फाउंडेशन का ये मानना है कि आपकी कंपनी पॉन्जी स्कीम नहीं है, और हम आपकी कंपनी का पूरा पूरा साथ देंगे। जिस पर नौहिरा शेख मैडम ने हामी भरी और उन्होंने बहुत जल्द वक्त निकाल कर मिलने की बात करी। अब लोग काफ़ी कशमकश में हैं, काफ़ी परेशानी में हैं कि अभी तक मिलने का कोई इंतज़ाम नहीं हुआ है। दरअसल में हम लोग आज डेट तलक के नौहिरा शेख मैडम से मीटिंग का इंतज़ार कर रहे हैं, और मैं लाइफ कोच यूट्यूब चैनल के ज़रिए नौहिरा शेख मैडम तक मैं चाहूँगा कि मेरी ये बात पहुँचे, क्योंकि हमारे और मैडम के बीच में एक मीडिएटर है जो हमारी बात उन तक पहुँचाता है और उनकी बात हम तक आती है। नौहिरा शेख मैडम से सीधे सीधे जो बात है हमारी सिर्फ एक ही बार हुई है, तकरीबन 40-45 मिनट हमारी उनसे बातचीत हुई थी, और उन्होंने भी मसलों को हल करने की ही बात करी थी। और हम भी नहीं चाहते, क्योंकि फ्यूचर कंसेंसस फाउंडेशन पुणे एसोसिएशन की तरह कोई गद्दारों की फाउंडेशन या गद्दारों की एसोसिएशन नहीं है। इस फाउंडेशन के जिम्मेदारान और बोर्ड मेंबर्स और जनरल सेक्रेटरी इमरान शेख ये सभी ईमानदार हैं, और हमारा मकसद है कि हमारे फाउंडेशन से जुड़े हुए हर एक मेंबर के पैसे की रिकवरी कराना।
اور اسی لیے ہم ہیرا گروپ آف کمپنیز کا نوہیرا شیخ میڈم کا ساتھ دینے کے لیے بھی تیار ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ نوہیرا شیخ میڈم جلد از جلد وقت نکال کر ہمارے سے میٹنگ کرنے کا جو ہے نا ہمیں وقت دیں گی اور اس مسئلے کے حل کی طرف ہمیں جانا ہے. لیکن اگر میں اپنے فاؤنڈیشن کے سے جڑے ہوئے ہر ایک ممبر کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہماری فاؤنڈیشن کا یہ پلان ہے کہ اگر سب سے پہلے ہم ترجیح دے رہے مذاکرات کو کہ کمپنی کے ساتھ بات چیت کر کے مسئلے کو حل کیا جائے، لیکن اگر ایسا نہیں ممکن ہوا، اس صورت میں فاؤنڈیشن خاموش نہیں بیٹھے گی. تمام ایمیز ڈی ایس ایز ایجنٹس کو پھر ٹارگٹ کیا جائے گا، بورڈ آف ڈائریکٹرز کو ٹارگٹ کیا جائے گا، ان سبھی پر فریش ایف آئی آرز کی جائے گی اور پھر ہم پروٹیسٹ بھی کریں گے اور اپنے جس محاذ کو ہم نے روکا ہے اس محاذ کو دوبارہ ہم جاری کریں گے. لیکن ہم لڑائی لڑنے سے زیادہ بہتری اس چیز میں سمجھ رہے ہیں کہ نوہیرا شیخ میڈم سے بات چیت ہو جائے، ہم ان کے تمام مواقف کو سمجھے، ان کے کیا کیا پرابلمز ہیں، اور اگر کوئی حل نکل رہا ہے بات چیت کے ذریعے اور ہماری فاؤنڈیشن ان کے لیے کچھ کر سکتی ہے، کیونکہ یہ ایک منظم فاؤنڈیشن ہے اور ہماری فاؤنڈیشن نے اس بات کا بیڑا اٹھایا کہ جو کچھ بھی ان کو تکلیف ہوگی، جو بھی دقت ہوگی، ہماری فاؤنڈیشن ان کی ہیلپ کرے گی، اپنی آواز اعلیٰ عہدیداروں تک پہنچائے گی اور کسی بھی طریقے سے ان کے مسئلوں کو حل کر کے انویسٹرز کے پیسوں کی ادائیگی کی کوشش کی جائے گی. اور ہم اس بات کے لیے کمیٹڈ ہے کہ ہر ایک ممبر جو فیوچر کنسنسس فاؤنڈیشن سے جڑا ہوا ہے اس کے پیسوں کی 100% ہمیں ریکوری کرانی ہے. لہٰذا میں امید کرتا ہوں کہ بہت جلد نوہیرا شیخ میڈم کی طرف سے ہمیں بلاوا آئے گا، ہم تمام مسئلوں کو سمجھیں گے اور بات چیت سے اگر مسئلہ حل ہوتا ہے تو یہ بہت بہتر ہے. لیکن میں اپنے فاؤنڈیشن سے جڑے ہوئے ہر ایک ممبر کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ اللہ نہ کرے اگر کوئی بات نہیں بن رہی یا اور یہ معاملہ ڈیلے ہو رہا ہے تو ایسی صورت میں پلان بھی ہمارے پاس تیار ہے. آلریڈی کئی دن ہمارے برباد ہوئے، لیکن ہم حکمتاً اور اچھائی کے ساتھ اس مسئلے کو حل کرنا چاہتے تھے. ہم نہیں چاہتے تھے کہ بات بگڑے، اور ابھی بھی ہم یہی چاہتے ہیں کہ کمپنی کے ساتھ بات چیت ہو جائے اور معاملہ صحیح ڈائریکشن میں چلا جائے. دیکھیے اگر ہم کورٹ کچہری اور یہ ایف آئی آر اور ایس ایف آئی میں کلیم کرنے جاتے ہیں تو یہاں پر پھر ہمیں یہ بھی خدشہ ہے، کیونکہ ہم اپنے ممبرز کو لے کر کوئی ایسا قدم نہیں اٹھانا چاہتے کہ پھر اور مزید سالوں سال لٹکا جائے. اور اس کا ماتر سولوشن جو ہے وہ یہی ہے کہ پونے ایسوسی ایشن کے دلال، ایمیز ڈی ایس ایس، تمام جو ایمی ڈی ایس ایس، کیونکہ ہر کسی نہ کسی ایمی یا ڈی ایس اے کا ممبر ہماری فاؤنڈیشن میں رجسٹرڈ ہے، تو ان تمام ایمیز اور ڈی ایس ایس پر ایف آئی آر کرانا، ان کی پراپرٹیز کو اٹیچ کرانا، پونے ایسوسی ایشن کے تمام جو ذمہ داران تھے، جو ایمی ڈی ایس ایس تھے، ان پر کارروائی کرنا، بورڈ آف کمپنی کے بورڈ آف ڈائریکٹرز پر، بیرون ممالک میں جو ایمیز اور ڈی ایس ایس ہے ان پر بھی کارروائی کی، کوئی نہ کوئی گنجائش، کوئی نہ کوئی رستہ اس میں نکالا جائے گا، کیونکہ ہم فورن ایمبیسیز سے بھی ٹچ میں ہیں، اور کسی بھی طریقے سے انشاءاللہ اس مسئلے پر جو ہے کوئی نہ کوئی رستہ نکال کر ان سبوں کو پھر اٹکانا ہی پڑے گا. لیکن انشاءاللہ ایسی نوبت نہیں آئے گی، اور میں یہ امید کرتا ہوں کہ نوہیرا شیخ میڈم وقت نکال کر ہماری فاؤنڈیشن کو اپنے تمام مسائل بتائیں گی اور یہ تمام چیزیں ایک صحیح ڈائریکشن میں جائیں گی. میں آپ سبھی لوگوں سے، فیوچر کنسنسس فاؤنڈیشن کے تمام جڑے ہوئے ممبر سے یہ اپیل کرنا چاہوں گا کہ آپ کچھ دن اور پیشنس رکھیے. ہم لوگ کمپنی سے رابطے میں ہیں اور انشاءاللہ کوئی نہ کوئی حل ہم ضرور نکالیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسا کہ آپ نے سنا ہے کہ اپنی باتوں میں کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک طریقہ ہے ہمارا ان سے پیسے نکالنے کا. اگر اس طریقے پر وہ اتر آتے ہیں، ہماری بات مان لیتے ہیں تو ٹھیک ہے، ورنہ تو ہم جو ہے پہلے سے جس مقصد سے ہمارا فاؤنڈیشن شروع ہوا تھا اس مقصد پہ ہم دوبارہ اتر آئیں گے، سڑک پہ آ جائیں گے اور پروٹیسٹ کرنے کے لیے پیچھے نہیں ہٹیں گے، اور ہم جو ہے میٹنگز کریں گے اور ان سب کے اوپر ایمیز اور ڈی ایس ایس اور ایجنٹس پر کیس کرنے کی کارروائی شروع کر دیں. اللہ کرے کہ ان کے محنت میں کامیاب ہو جائیں. جو نان کمپلینرز ہیں ان کے پیسے جلد سے جلد ان تک پہنچنے کی اللہ تبارک و تعالیٰ سہولتیں، راستے مہیا فرمائیں. کہ جو لوگ بولتے ہیں کہ بھائی پھر سے ایف آئی آر کرنے سے، کیس کرنے سے روکا جا رہا ہے، بھائی سیدھی بات ہے کہ جو کمپلین کیے ہیں وہ بھی اپنی پیسوں کی جو ہے
मिलने की ख्वाहिश में और फंसे हुए पैसे निकालने की कोशिश में हैं। जो नॉन कंप्लेनर्स हैं इनका भी यही काम है, तो किसी ना किसी ज़रिए से अगर पैसे निकल आते हैं तो हर कोई वही रास्ता इख्तियार करेगा। कि अफसोस इस बात का है कि ना कंप्लेनर्स का पैसे मिले हैं ना नॉन कंप्लेनर्स के पैसे मिले हैं, किसी के भी पैसे नहीं मिले हैं। अफसोस इस बात का है कि सब मिलकर दुआ करें कि किसी ना किसी तरीके से पैसे निकल आए, किसी का काम बने, फंसे हुए पैसे वापस आने का कोई रास्ता बने। इसके लिए हम सब मिलकर के कोशिशें करें और दुआएं करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।